अभी कराची में 15 सितंबर के बाद बाकायदा रेड स्टार्ट हो गई या अरेस्ट स्टार्ट हो गई और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से लोगों को तंग भी किया जा रहा है। और हम कैंप के हालात से अगर हम देखें तो वहाँ पे लोगों ने जाना स्टार्ट कर दिया, जो जिसे नाम दिया जाता है सो कॉल्ड वॉलंटियरली। एक तो उनको मसला ये आ रहा है कि जो घर उन्होंने पैसों से ख़रीदे थे अब वो घर नहीं बेच सकते, सिर्फ उनको बोला गया कि आप ये सामान लेके जा सकते। तो वो सामान ले जाने के लिए भी यहाँ से अगर तोरखम तक उनसे जो एक किराया डिमांड किया जा रहा है मार्केट में वो 5 से 6 लाख रुपए है, यानी ट्रक का जो किराया, जो कि ये अपने आप को पाकिस्तानी कंसीडर कर रहे थे। ये 14 अगस्त हमारे साथ मना रहे थे, ये 23 मार्च, ये दूसरे जो इवेंट्स थे ये वो मना रहे थे। उनको इस बात पे एक किस्म का यकीन ही नहीं था कि 40 साल बाद हमें ये कहा जाएगा कि आप लोग निकल जाओ। जो POR कार्ड होल्डर्स थे वो यहाँ पे बहुत प्रिविलेज थे, उनके पास वो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ में उनके लिए प्रॉपर कोटा था, उनके बच्चे यहाँ पे पढ़ सकते थे, खासकर लड़कियाँ। लेकिन अफगानिस्तान में इस वक्त बच्चियों की तालीम पे पाबंदी है, ख़वातीन के काम पे पाबंदी है। तो वो ख़वातीन जो यहाँ पे काम वगैरह करके, जैसे मैं एग्ज़ाम्पल दे दूँ कि यहाँ पे बहुत सारे NGOs या दूसरे अच्छी जॉब्स पे जो है अफगान ख़वातीन काम कर रही थी, इवन के यहाँ पे वो अच्छे बिजनेसेस कर रही थी। इस्लामाबाद में हमने कई ऐसे रेस्टोरेंट देखे जो ख़वातीन चला रही थी, जो अफगान ख़वातीन चला रही थी, तो वो यहाँ पे एक आज़ाद ज़िंदगी गुजार रही थी। वहाँ पे हम इस वक्त भेजना ऐसा है जैसे किसी को पकड़ के जेल में डाल देना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकील रहमान। आज बात करेंगे अफगान महाजरीन के हवाले से जिनको सितंबर 2023 में पाकिस्तान से निकालने का अमल शुरू किया गया था और अब आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है। 1 सितंबर के बाद 15 सितंबर तक उनके साथ नरमी बढ़ती जा रही थी, लेकिन 15 सितंबर के बाद ख़ास तौर पे कराची में जो है कानून नाफिज करने वाले इदारे अब उनको जबरी तौर पर ज़बरदस्ती पाकिस्तान से निकालने के लिए इक़दाम कर रहे हैं। इस हवाले से इस वक्त सूरत-ए-हाल है क्या कराची में, इस्लामाबाद में, पेशावर में और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त क्या सूरत-ए-हाल है, अफगान महाजरीन के हवाले से इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुनीज़ा काकड़ एडवोकेट साहिबा, जो जॉइंट एक्शन कमेटी फॉर रेफ्यूजीज़ के बानी रुकन हैं। बहुत शुक्रिया मुनीज़ा। इस वक्त हमें ज़रा अपडेट दें कि इस वक्त कराची, सबसे पहले कराची से शुरू करते हैं, कराची में अफ़गान बस्ती या जहाँ जहाँ रिफ्यूजीज़ मौजूद हैं उनकी इस वक्त क्या सूरत हाल है? जहाँ तक हम कराची पे बात करें तो पूरे पाकिस्तान में हमने देखा कि एक साइलेंट क्रैकडाउन जो थी वो सिंध में जुलाई 2022 से ही शुरू हो गई थी, जो सिर्फ सिंध तक महदूद थी। पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों में हमें वो नहीं देखने को मिल रहा था। लेकिन जब पाकिस्तान में 2023 में केयर टेकर गवर्नमेंट आई तो उन्होंने एक पूरा डिपोर्टेशन का एक प्लान सामने लेके आए, एक ऑर्डर सामने लेके आए और वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम इनको 3 पेजेस में निकालेंगे। पहला पेज हमारा ये होगा कि हम जो अनडॉक्यूमेंटेड हमारे पास रिफ्यूजीज़ है उनको हम निकालेंगे। दूसरा पेज उन्होंने बताया कि जो ACC कार्ड होल्डर्स है, जो पाकिस्तान में तकरीबन 8,80,000 रिफ्यूजीज़ हमारे पास थे, वो ACC कार्ड होल्डर्स थे, कि दूसरे मरहले में हम उनको निकालेंगे। और तीसरा मरहला उन्होंने हमें बताया था कि जो UNHCR के अंडर रजिस्टर्ड है, जो POR कार्ड होल्डर्स है, जो पाकिस्तान में 1.4 मिलियन अफगान रेफ्यूजीज़ को, 14 लाख अफगान रेफ्यूजीज़ को POR कार्ड दिया गया था कि तीसरे मरहले में हम ये निकालेंगे। तो हमने देखा कि अक्टूबर में ये ऐलान हुआ था, अक्टूबर 2023 में, और प्रॉपर इस पे जो काम स्टार्ट हो गया, जो बाकायदा डिपोर्टेशन सेंटर्स उनके लिए बनाए गए, नवंबर से वो स्टार्ट हुआ और हमने देखा कि 2025 तक जो है वो जो हुकूमत ने काम किया वो उसमें से मोस्टली जो उनका प्लान था वो अनडॉक्यूमेंटेड पे था। और फिर उसके बाद ACC कार्ड होल्डर्स पे जनवरी 2025 से काम उन्होंने स्टार्ट किया। हालांकि हम देख रहे थे उस दौरान भी जब अनडॉक्यूमेंटेड पे काम हो रहा था तो उस वक्त भी जो रजिस्टर्ड रिफ्यूजीज थे उनको तंग किया जा रहा था, उनसे पैसे लिए जा रहे थे। फिर हुकूमत ने ये ऐलान किया कि जो 31 जुलाई है ये हमारे पास एक लास्ट डेडलाइन है जो POR कार्ड होल्डर्स के, उससे पहले वो वॉलंटियरली चले जाए, वरना उसके बाद हम इनके साथ सख्ती करेंगे, जो भी इक़दाम होंगे वो करेंगे। 31 जुलाई को भी UNHCR या बाकी जो स्टेक होल्डर्स थे उनके कहने पे उनको एक ग्रेस पीरियड दिया गया था कि आपके पास सिर्फ अब POR कार्ड होल्डर्स जो है उनके पास 1 सितंबर तक का वक्त है, वो
اپنی مرضی سے چلے جائیں. اور اسی طرح ہم نے دیکھا کہ ابھی بھی کراچی کا اگر ہم حوالہ دیں، باقی پاکستان میں تو سپتمبر کے شروع میں ہی ان پہ سختی سٹارٹ کر دی گئی تھی، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں زیادہ سختی کی جا رہی ہے، پنجاب میں زیادہ سختی. وہ جو زیادہ ڈپورٹیشن کی جو تعداد ہمارے سامنے آ رہی ہے وہ بلوچستان کی بتائے، وہ بلوچستان سے زیادہ، اور وہاں پہ وہ انٹرنیٹ وغیرہ کے بھی ایشوز اس لیے زیادہ وہ ڈیٹا وہاں سے اس طرح کلیئر نہیں آ پا رہا. لیکن جو IOM اور وغیرہ جو ڈیٹا ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں وہ وہی ڈیٹا ہے کہ بلوچستان میں زیادہ تعداد سے بلوچستان سے نکالے گئے. ابھی کراچی میں 15 سپتمبر کے بعد باقاعدہ ریڈ سٹارٹ ہو گئی یا اریسٹ سٹارٹ ہو گئی، اور مختلف طریقوں سے لوگوں کو تنگ بھی کیا جا رہا ہے. اور ہم کیمپ کے حالات سے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ لوگوں نے جانا سٹارٹ کر دیا، جو جسے نام دیا جاتا ہے سو کالڈ والنٹیئرلی. تو وہ ہم دیکھ رہے کہ لوگ جا رہے ہیں، لیکن ان لوگوں کو بھی مشکلات آ رہی ہے جو ابھی خود جانا چاہ رہے ہیں، ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اب ہمارے لیے اس ملک میں کوئی گنجائش نہیں ہے. تو وہ ان سے جب ہم نے بات کی، وہ ہمیں اپنے مسائل جو بتا رہے کہ وہ ابھی یہاں سے اگر وہ طورخم کی طرف جاتے ہیں اپنا پورا سامان وغیرہ لے کے، تو ایک تو ان کو مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ جو گھر انہوں نے پیسوں سے خریدے تھے اب وہ گھر نہیں بیچ سکتے. صرف ان کو بولا گیا کہ آپ یہ سامان لے کے جا سکتے، تو وہ سامان لے جانے کے لیے بھی یہاں سے اگر طورخم تک ان سے جو ایک کرایہ ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے مارکیٹ میں، وہ 5 سے 6 لاکھ روپے ہے، یعنی ٹرک کا جو کرایہ، جو ٹرک کا کرایہ ہے. اور اسی طرح اگر وہ چمن بارڈر کے تھرو جانا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی 3 سے 4 لاکھ ان سے ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے. لیکن آج کل کے جو حالات ہیں، لوگ پریفر نہیں کر رہے بلوچستان کے راستے سے جانا، جو موسٹ آف دا ٹائم جو ہے یہ روڈ بند ہو رہا ہے، ایون کہ عام پاکستانی بھی وہاں سے نہیں جا سکتے، ایک قسم کا کرفیو کا سچویشن ہے. تو افغان ریفیوجیز بھی ان حالات میں جو ان کو ایک سیکیورٹی کنسرنز ان کو بھی بتایا جا رہا ہے کہ آپ لوگ زیادہ پریفر کرو کہ طورخم کے راستے سے واپس چلے جاؤ. تو وہاں تک ان سے 5 سے 6 لاکھ کرایہ ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے. اچھا، تو یہ مجھے بتائیں کہ ان کو پہلے سے بتایا گیا تھا، 1 ستمبر کو بھی بتایا گیا کہ آپ کے پاس جو ہے اب بھی ٹائم ہے. یعنی ہمارے پاس اطلاعات تھی کہ سوراب گوٹ میں افغان کیمپ میں باقاعدہ پولیس کی طرف سے کہا گیا تھا کہ آپ اپنی مرضی سے والنٹیئرلی چلے جائیں. لیکن یہ کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ مطلب سوال یہ ہے کہ اتنی مہلت ملنے کے بعد ستمبر 2023 سے یہ مرحلہ شروع ہوا، ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ شاید ہمیں کوئی رعایت مل جائے، کوئی سہولت مل جائے، یا ایسی کیا بات تھی کہ جس کی وجہ سے یہ نہیں جا رہے تھے؟ جو POR کارڈ ہولڈرز ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جو جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں آئے تھے. ان لوگوں کو ایک اچھا ویلکم کیا گیا تھا، اور وہ ان میں سے اکثریت وہ ہے جو افغانستان کبھی گئے بھی نہیں ہے. ایون کہ جب حکومت نے یہ اعلان کیا کہ ہم انڈاکومنٹڈ ریفیوجیز کو نکالیں گے، تو اس وقت بھی وہ ریفیوجی جو POR کارڈ ہولڈر تھے وہ حکومت کے ساتھ کھڑے تھے. ہم ہیومن رائٹس والے جو ہے ہم یہ مدعا اٹھا لیتے تھے کہ نہیں، جو ریفیوجیز ہیں ان کو رجسٹر ہونے کا موقع دیا جائے، ان کو اس طرح ڈیپورٹ نہ کیا جائے. لیکن جو POR کارڈ ہولڈرز تھے وہ ہمارے ساتھ نہیں بلکہ وہ حکومت پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے کہ اگر وہ ایسے اقدامات کر رہے جو انلیگل امیگرینٹس سے یا جو انڈاکومنٹڈ، تو وہ بالکل صحیح کر رہے ہیں. اچھا، ان کے پاس وہ ڈیٹا ہونا چاہیے ان کا، ورنہ اس میں تو ہم بھی مطلب ہمیں بھی اس کیٹیگری میں کاؤنٹ کیا جائے گا اگر ان پہ یہ لیبل لگایا جا رہا ہے کہ یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز میں آ رہے ہیں یا دوسرے میں. تو ہم تو ایون کہ یہ اپنے آپ کو پاکستانی کنسیڈر کر رہے تھے. یہ 14 اگست ہمارے ساتھ منا رہے تھے، یہ 23 مارچ، دوسرے جو ایونٹس تھے یہ وہ منا رہے تھے. ان کو اس بات پہ ایک قسم کا یقین ہی نہیں تھا کہ 40 سال بعد ہمیں یہ کہا جائے گا کہ آپ لوگ نکل جاؤ. اب ان کو یقین آ گیا؟ ابھی ان کو جب ایک دم سے ان کے خلاف بھی کارروائی سٹارٹ ہوگی تو ان کے پاس وہ مہلت نہیں ہے جو 40 سال میں انہوں نے گھر بار بنائے، کاروبار یہاں پہ ہے ان کے، ایک ساتھ میں 40 سال کا پھیلایا ہوا ایک سسٹم، وہ مہینے میں وہ اس کو نہیں وہ کر سکتے، سمیٹ نہیں سکتے کہ ایک دم سے یہاں سے سمیٹے اور افغانستان شفٹ ہو جائے. نہیں، لیکن جن گھروں میں یہ رہتے ہیں، یہ گھر تو ویسے بھی افغان بستی کی اگر بات کی جائے، یہ جگہ تو ویسے بھی سرکاری ہے اور شاید اس کی لیز کے بھی ایشوز ہیں. مطلب یہ انہوں نے پیسے سے خریدے نہیں تھے، ان کو دیے گئے تھے. یہ جو افغان بستی ہے ان کے جو گھر ہے وہ جیسے اسٹامپ پیپر پہ ان کے باقاعدہ ایک قسم کے ایگریمنٹ ایک دوسرے کے ساتھ ہے، جیسے جن کو دیے گئے تھے انہوں نے آگے کسی اور ریفیوجیز پہ بیچ دیے. تو وہ اس طرح ان کا وہ سسٹم چل رہا ہے. ان گھروں کے وہ کرائے نہیں دے رہے تھے ایک قسم کے.
कारोबार, बल्कि वो उनकी एक बस्ती बन गई थी जो उनकी इनडायरेक्टली जो है वो उनको अपनी मलकियत समझते थे और वो उनको ट्रांसफ़र भी करते थे, क्योंकि लास्ट भी जब हमने देखा 2023 में या 2022 में जो फैमिलीज यहाँ से गए तो हमने देखा कि उन घरों की अच्छी कीमत पे वो बेच के गए थे। अच्छा, अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि कोई खरीदार नहीं है। इस वक्त उनको बताया गया कि आप इस घर को तोड़ फोड़ के जो भी आप यहाँ से निकाल सकते मतलब हैं, खिड़कियाँ, दरवाजे, गार्डर वगैरह आप जो भी निकाल सकते हैं आप वो ले जाए, लेकिन ये ज़मीन जो पहले आपकी मलकियत समझी जाती थी अभी ये आपकी मलकियत नहीं है और ना ही आप इसको बेच सकते हैं। अच्छा, कराची में जो है जैसे आपने बताया कि पहले इनके साथ इतनी सख्ती नहीं थी, अब सख्ती की जा रही है। पेशावर में क्या सूरत हाल है? अब जहाँ तक पेशावर से हमारे दोस्त वगैरह हमें बता रहे हैं या जॉइंट एक्शन कमेटी के जो लोग हैं हमारे, तो वहाँ पे भी सख्ती है, लोगों को बोला जा रहा है और उनको भी खत्म कर दिए, उनको टाइम दिया जा रहा है और लोगों को इस बात पे मजबूर कर दिया गया कि खुद ही सामान वगैरह जो है गाड़ियों में डाले और अफगानिस्तान की तरफ चले जाए। इसी तरह बलूचिस्तान में भी इसी तरह हो रहा है कि पंजाब में उनको प्रॉपर जो है डिटेंशन सेंटर्स में लाया जा रहा है, जो नहीं निकल रहे या जिनको मतलब अभी तक उन्होंने अपने गाड़ियों का बंदोबस्त, क्योंकि हमने हमारे साथ ऐसे काफ़ी फैमिलीज़ ने रब्ता किया कि हमारा सामान भी हमने बांध दिया था, हम सिर्फ गाड़ी की तलाश में थे कि इस दौरान उनके फैमिली के किसी मेंबर को वो डिपोर्टेशन सेंटर में लेके गए। तो ऐसे केसेस काफ़ी सामने आए हैं कि वो फैमिलीज़ को मजबूर करने के लिए उनकी फैमिली का कोई मेंबर जो है गिरफ्तार करके डिपोर्ट कर देते हैं। अच्छा, एक इसमें कुछ लोग ऐसे भी हैं जो तालिबान हुकूमत के ख़िलाफ़ रहे हैं, माजी में उनको अपने मखसूस नज़रियात की वजह से, अपने मखसूस रहन सहन की वजह से वो अब भी जो है अपने आप को महफूज नहीं समझते हैं। तो अगर उन्हें अफ़गानिस्तान भेजा जाता है तो आपके ख्याल में क्या वाकई उनकी जानों को ख़तरा हो सकता है? जहाँ तक अफ़गानिस्तान वापस जाने का सवाल है और किन की ज़िंदगियों को वहाँ पे ख़तरा हो सकता है, तो ये मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़, अगर हम बाकी सारी कैटेगरीज़ को निकाल लें जो इकनॉमिक इशूज़ जिनको हो सकते हैं या क्योंकि इनमें से अक्सरियत तो वो है जो 40 साल पहले आए थे, उनके यहाँ पे कारोबार वगैरह, तो उनको दोबारा वहाँ पे वो सेटअप्स वगैरह करने पड़ेंगे, अपने घर बार बनाने पड़ेंगे। अगर हम उस कैटेगरी को साइड पे भी रख ले तो एक कैटेगरी हमारे पास वो है जिनके लिए अफ़गानिस्तान में कोई गुंजाइश ही नहीं है। जो POR कार्ड होल्डर्स थे वो यहाँ पे बहुत प्रिविलेज थे, उनके पास वो यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ में उनके लिए प्रॉपर कोटा था, उनके बच्चे यहाँ पे पढ़ सकते थे, खासकर लड़कियाँ। लेकिन अफ़गानिस्तान में इस वक्त बच्चियों की तालीम पे पाबंदी है, ख़वातीन के काम पे पाबंदी है। तो वो ख़वातीन जो यहाँ पे काम वगैरह करके, जैसे मैं एग्ज़ाम्पल दे दूँ कि यहाँ पे बहुत सारे NGOs या दूसरे अच्छी जॉब्स पे जो है अफ़गान ख़वातीन काम कर रही थी, उनके यहाँ पे वो अच्छे बिजनेसेस कर रही थी। इस्लामाबाद में हमने कई ऐसे रेस्टोरेंट देखे जो ख़वातीन चला रही थी, अच्छा, जो अफ़गान ख़वातीन चला रही थी, तो वो यहाँ पे एक आज़ाद ज़िंदगी गुजार रही थी। वहाँ पे हम इस वक्त भेजना ऐसा है जैसे किसी को पकड़ के जेल में डाल देना। अच्छा। अफगानिस्तान इस वक्त ख़वातीन के लिए ऐसा है जैसे किसी को ज़बरदस्ती पकड़ के कोई सज़ा दे के जेल में डाल दिया, क्योंकि वो वहाँ पे ना आज़ादाना नकल व हरकत कर सकते हैं, ना वहाँ पे वो पढ़ सकती है, ना वहाँ पे वो जॉब कर सकती है। अब दूसरी कैटेगरी हमारे पास वो है जो 2021 के बाद आई, उसमें फिर हमारे पास सिर्फ जेंडर का इशू नहीं होगा, उसमें मर्द भी जो आए हैं उनकी ज़िंदगियों को भी वहाँ पे खतरा है। जो हुकूमत का हिस्सा रहे या मुख्तलिफ बैरूनी कोई इंटरनेशनल एजेंसीज थी वहाँ पे जो NGOs वगैरह थी उसमें काम करते रहे, उनकी बात कर रही है आप? बिल्कुल, ये वो लोग हैं जिन्होंने इवन के यूरोप वगैरह में अजाइलम की केसेस भी उनके चल रहे हैं और वो पाकिस्तान में अपने रिसेटलमेंट के लिए इंतज़ार कर रहे थे, और उनमें से भी अक्सरियत हमारे पास ऐसे केसेस सामने आ रहे जो जर्नलिस्ट थे या कुछ और थे, क्योंकि इनका कुछ डेटा जो है, जैसे रिसेंटली UK से भी एक डेटा जो है वो लीक हो गया था, तो उसमें से भी अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान में इंतज़ार कर रहे हैं, और वो लोग जब वहाँ जाएंगे तो ये सारा डेटा ऑलरेडी तालिबान गवर्नमेंट के पास है, उनकी ज़िंदगियों पे वो वहाँ पे हो सकता है, ख़तरा भी हो सकता है और ऊपर से उनकी आज़ादी भी छिन जाएगी। अगर कोई जर्नलिस्ट एज अ जर्नलिस्ट काम कर रहा था वो नहीं कर पाएगा, अगर कोई एज अ ऑफिसर काम कर रहा था या कुछ ह्यूमन राइट्स के हवाले से काम कर रहा था तो अब वो नहीं कर पाएगा, या अगर कोई पढ़ रही थी
کوئی بچی تو ہم وہ وہاں پہ نہیں پڑھ پائے گی. تو یہ بہت ساری سچویشن جو ہے وہ سامنے آ رہے ہیں اور لوگ پریشان بھی ہیں. اور خاص کر ہمارے سامنے ایسے بھی کیسز آ رہے ہیں جو باقاعدہ کورٹ اسٹے دے رہی ہے, جن میں سے پاکستانی فیملیز میں ان کی شادیاں ہوئی ہیں کیونکہ انہوں نے وہ پیپر ورک کمپلیٹ نہیں کیا, اور کہیں کہیں پہ تو گنجائش نہیں تھی. جو ابھی لاء میں بھی امینڈمنٹس ہو رہی ہے کہ چلو جو پاکستانی خواتین کے ساتھ بھی جنہوں نے شادیاں کی ہے تو کورٹس جو ہے وہ پاکستان کا جو سٹیزن شپ ایکٹ ہے اس میں اس چیز کی گنجائش پہلے نہیں تھی. پہلے صرف یہ تھا سیکشن 10 کے جو بھی پاکستانی مرد کسی نان نیشنل کے ساتھ شادی کرے گا تو اس کی بیوی کو جو ہے ایک پراپر پروسیجر کے تحت پاکستانی سٹیزن شپ دی جائے گی. لیکن پاکستانی خواتین اگر کسی کے ساتھ شادی کرتی تو ان کو مرد کو نہیں دیتے, مطلب کسی نان نیشنل مرد کے پاس یہ نہیں رائٹ ٹرانسفر نہیں ہو رہا تھا. اب ہے یہ, لیکن سندھ ہائی کورٹ کی اس پہ ججمنٹ ہے اور اس ججمنٹ کے بعد جو ہے لینینٹ ویو جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی اس پہ اب ججمنٹس آ رہی ہے کہ نہیں, پاکستانی خواتین کو بھی یہ حق ہے کہ ان کے شوہروں کو بھی یہ رائٹ ٹرانسفر ہو جو پاکستانی مردوں کی بیویوں کو ٹرانسفر ہو رہا ہے. چلے یہ تو ایک بہت بڑی اچھی آپ نے ڈیولپمنٹ بتائی, بہت سارے لوگ اس بارے میں نہیں جانتے. اور اس میں پھر کچھ سچویشن دوسری بھی آ جاتی ہے کیونکہ جو پیو آر کارڈ ہولڈرس تھے وہ یہاں پہ لیگلی رہ رہے تھے اور پاکستان گورنمنٹ یا ناظرہ نے ان کو وہ ایشو کیا تھا, تو ان ریفیوجیز کے پاس پاسپورٹس نہیں ہے. تو کچھ ایسی ریکوائرمنٹس ہے ان فارمز کی جو سٹیزن شپ کے لیے بھرے جا رہے ہیں کہ جو نان نیشنل مرد ہے یا نان نیشنل خاتون ہے اس کا پاسپورٹ اور پراپر ویزا وغیرہ, تو اس میں بھی ہم کورٹس جو ہے وہ تھوڑا لینینٹ ویو دے رہی ہے کہ اگر کسی کے پاس پیو آر کارڈ یا دوسرے کارڈ ہے جن پہ وہ لیگلی یہاں پہ رہ رہے تو ان کو پاسپورٹ کی طرح کنسیڈر کیا جائے. اچھا, ایک آخری سوال, کیا ایسے آپ کے پاس کوئی ایسے کیسز آئے ہیں کہ جس میں کسی مرد یا خاتون اس کے پاس نہ پاکستان کے شناختی کوئی ڈاکومنٹس ہو اور نہ افغانستان کے ہو؟ ایسے کیسز میں جو ہے وہ اس کو کس طریقے سے ڈیل کیا جاتا ہے؟ اس وقت جو ہے ایسے کیسز سامنے آ رہے ہیں جن کے ایون کے کچھ ایسے کیسز بارڈر پہ بھی سامنے آئے ہیں جو افغان گورنمنٹ نے ان کو لینے سے انکار کر دیا کہ یہ ہمارے ڈیٹا میں نہیں ہے. تو ایسے کیسز ہے ان کو دوسرے طریقوں سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے کہ جو یتیم خانے ہیں وہ ان کی کفالت کا وہ ذمہ داری لے سکتے ہیں اور ان کے انڈر وہ ان کا پراپر وہ پروسیجر ہو سکتا ہے. لیکن ایسے کیسز بہت کم ہے, ایسے نہیں ہے. اچھا, کہیں نہ کہیں ان کا شناخت کا معاملہ حل ہو جاتا ہے. بہت شکریہ منیزہ, اس پر بات کریں گے. افغان مہاجرین کا ایک بڑا مسئلہ, پاکستان سے لاکھوں افغان مہاجرین جا چکے اور لاکھوں اب مزید جانے ہیں. اس عمل کو جو ہے جتنے اچھے طریقے سے کیا جا سکتا ہے, یہ ہمارے مہمان تھے اور ہمارے جو ہے پڑوسی مسلمان بھائی تھے, ان کے ساتھ اچھے طریقے سے جتنے جو ہے وہ سہولت دی جا سکتی ہے دی جانی چاہیے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.